अच्छा जी, हम थे जो पिछला था उससे हमने स्टार्ट किया हुआ था कि हमने ये एक लिस्ट निकाली हुई थी प्रोडक्ट्स की, ठीक है? इसमें जो है हम ब्रांड्स नॉर्मली यहाँ से मेरे से कहीं डिलीट हो गई है वो शीट, इसके साथ आगे ब्रांड नेम लिखा आ जाता है। लेकिन हम उसके टाइटल से भी निकाल सकते हैं, लाइक ये इन्फ्रे है, यूएसबी डेस्क फैन है, इन्फ्रे के नाम से कंपनी है, तो ये इसका ब्रांड नेम है इन्फ्रे। इसको मैं कैसे सर्च करूँगा? स्क्रीन शेयरिंग नहीं हो रही है अभी। मैं अभी अभी आ जाता है। एक्सेल शेयर हुआ? नहीं, वो भी नहीं। अच्छा, मैं ये बता रहा था कि इसमें एक कॉलम ऐड होता है, वो कहीं डिलीट किए तो उसमें से वो डिलीट हो गया। यहाँ पे ब्रांड नेम का कॉलम ऐड होता है, ठीक है? अगर वहाँ से ब्रांड नेम ना भी मिले तो उसके प्रोडक्ट के टाइटल से मोस्टली मिल जाता है। लाइक मुझे ये कंफर्म है कि ये इसका ब्रांड नेम जो है इन्फ्रे है, ठीक है? तो ये इसकी प्रोडक्ट है यूएसबी डेस्क फैन रिचार्जेबल पोर्टेबल, जो है वो इसका डेस्क फैन है। तो इन्फ्रे जो है इसका ब्रांड नेम है। इसको मैं कॉपी करूंगा, ठीक है, ब्रांड नेम को। उसके बाद जो है वो गूगल पे जाऊंगा, गूगल पे गया तो मुझे इन्फ्रे का मिल गया। अब उसमें वो पूछ रहा है कि कौन से चीज़ आप ढूंढ रहे हैं, तो मैं जस्ट इन्फ्रे डॉट को डॉट यूके करूंगा तो मुझे इसकी, अच्छा जी, ये है जी इंफ्रारेड हेड डायरेक्ट इंफ्रारेड हीटर्स फ्रॉम, नहीं जी, इंफ्रारेड इंफ्रा रिचार्ज नहीं, इसकी अपनी वेबसाइट होगी। वो प्रोडक्ट देख लेते हैं, इसके ऊपर तो इसके ऊपर काफ़ी वर्किंग करनी पड़ेगी। हाई वॉल ग्लास स्कैट को, ये स्कैट को ओम सॉल्यूशंस के नाम से मेरे पास एक कंपनी आई, जो मैंने 3rd नंबर पे है प्रोडक्ट उसका देखा, तो यहाँ पे उसकी प्रोडक्ट्स की लिस्ट आ रही है, ठीक है? हमारा सबसे पहला काम होगा, ये सम टाइम कॉन्टेक्ट अस लिखा होता है, सम टाइम ईमेल अस या अबाउट अस, तो आपको कहीं नीचे पे भी जाके इनका कॉन्टेक्ट डिटेल्स मिलती हैं। तो अगर आप इस कॉन्टेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे उनकी 3 चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है? मुझे क्या क्या चीज़ चाहिए, उसकी वेबसाइट चाहिए, तो मैं वेबसाइट यहाँ से कॉपी करूंगा, एक्सेल शीट में जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। इसी तरह इसका ईमेल एड्रेस कॉपी करूंगा, ईमेल एड्रेस पेस्ट कर दूंगा।
फ़ोन नंबर निकालूंगा, फ़ोन नंबर वहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। इस तरह करके हमने अपनी ये शीट मुकम्मल करनी है। ये हमें ज़रूरत पड़ेगी ये तीनों चीज़ें जब हम अपनी प्रोडक्ट हंटिंग के बाद नेक्स्ट स्टेप होता है ब्रांड अप्रूवल। कि आप कोई भी प्रोडक्ट अपने अमेज़न के ऊपर सेल करने जा रहे हो, तो आप उसको सोर्स करोगे उस ब्रांड से। ब्रांड से जब सोर्स करोगे तो फर्स्ट कम्युनिकेशन आपकी ये होगी कि आपने बेसिकली ब्रांड का अप्रूवल लेना है। आपको ब्रांड का अप्रूवल मिलता है तो उसके बाद आप अलाउ होते हो कि आप अपनी प्रोडक्ट से सेम प्रोडक्ट इस ब्रांड की आप अमेज़न के ऊपर सेल कर सकते हो। बेसिकली होलसेल मॉडल भी यही है, ठीक है? बस 2 मिनट जी, अज़ान हो ले। ठीक है जी, ये करने के बाद आप लिस्ट आप अपनी कंप्लीट करेंगे। एटलीस्ट जो है वो 150 से 200 प्रोडक्ट जो है वो आप इसके ऊपर अगर इससे ज़्यादा कर सकते हैं तो वेल एंड गुड। तो ये इस तरह करके आपने अपनी एक लिस्ट कंप्लीट तैयार करनी है। अच्छा, ये हो गया हमने कीपा के थ्रू प्रोडक्ट हंटिंग की। अब हम करते हैं प्रोडक्ट हंटिंग थ्रू मैनुअल वे। ठीक है, कि हम मैनुअली कैसे प्रोडक्ट हंट कर सकते हैं। मैनुअली हम कर सकते हैं जी कि आप देखें यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसके होम पेज पे चले जाएं, amazon.co.uk करेंगे या आप .com करेंगे तो उसके ऊपर आपने सबसे पहले तो आपने डिलीवरी एड्रेस को पूछेंगे। इस्लामाबाद ना डालिएगा, उसकी रीज़न ये है कि मोस्टली प्रोडक्ट्स यहाँ पे डिलीवर नहीं होती तो फिर भी यूज़ नहीं होती हैं। तो आप या यूएसए का या यूके का वो डालेंगे पोस्ट कोड, वो आप पोस्टल कोड वो आपको मिल जाएगा। जिप कोड कहते हैं, पोस्टल कोड कहते हैं। इसमें आप बेस्ट सेलर के ऊपर चले जाएं। आप लेफ्ट साइड पे देखेंगे डिफरेंट कैटेगरीज आ रही हैं। होम एंड किचन के ऊपर जाएंगे, यहाँ पे सेल्स रैंक वाइज जो हैं वो प्रोडक्ट्स नजर आ रही हैं। आप 1 बाय 1 एक से स्टार्ट कर लें या 10,000 से क्रॉस कर लें, स्टार्ट कर लें। प्रोडक्ट जो है वो हैजर्ड नहीं होनी चाहिए, लाइक उसमें बैटरीज नहीं होनी चाहिए, प्रोडक्ट उसमें लिक्विड नहीं होना चाहिए। ऐसी प्रोडक्ट जो है वो सेल ना की, क्योंकि इसकी हैंडलिंग कॉस्ट, चार्जिंग कॉस्ट, स्टोरेज कॉस्ट ज़्यादा पड़ती है और मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो अमेज़न जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करता क्योंकि स्टोरेज फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती है। तो इसको हम ऑफर नहीं करते। ऐसी प्रोडक्ट्स सर्च करें जो बैटरी जिसमें ना यूज़ होती हो, जिसमें कोई फ्लेमेबल कोई लिक्विड ना हो, प्रोडक्ट ऐसी आपने हंट कर दी। अच्छा, इसके ऊपर किसी भी एक प्रोडक्ट के ऊपर आप जाएंगे तो लाइक ये क्या है जी, रोलर क्लॉथ्स फर्नीचर कॉर्पोरेट, ये कुछ सफाई का ब्रश है, बहुत अच्छा सेल हो रहा है। ये इसका ब्रांड नेम है कॉर्बन। ठीक है जी, ये इसको कितने से अदर बेच रहे हैं, हमारे पास क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं कि हमारी प्राइसिंग क्या है। इसके ऊपर देख लें प्राइसिंग 2 पाउंड है, तो हम इसको वैसे नहीं लेंगे क्योंकि वो प्राइसिंग का क्राइटेरिया हमारा मीट नहीं करता। हमने वो प्रोडक्ट लेनी है जो कि हमारे क्राइटेरिया पे हो, एटलीस्ट
15 पाउंड तक उसकी प्राइसिंग होनी चाहिए मिनिमम, ठीक है। ये कोई डायपर है, अच्छा जी, नेक्स्ट पेज कर दें। ये जी सॉस पैन है जी, 51 नंबर पे है। अब एग्जैक्ट इस प्रोडक्ट का मेरे पास ब्रांड अप्रूवल है, लेकिन हम ये प्रोडक्ट इसलिए नहीं सेल कर रहे कि इसकी जब हम कॉस्टिंग करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं, तो हमें इसमें एफबीए में प्रॉफिटेबिलिटी नहीं नज़र आती, लॉन्ग टर्म में भी चाहे शॉर्ट टर्म में भी। इसलिए हम इसके ऊपर, हालांकि इसका ब्रांड अप्रूवल हमारे पास मौजूद है। अच्छा, ये प्रोडक्ट है जी, इसके ऊपर हमने देखना है कि हमने प्राइसिंग 12.9 इज गुड, क्योंकि रिटेल प्राइस इसकी 23 पाउंड है। ये डिस्काउंट प्राइस करके 12.99 की गई है किसी सेलर के एंड से, ठीक है, या अमेजोन की तरफ से आपको रहा। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो इसके ऊपर लिखा हुआ है न्यू ऑफर, ठीक है। इसको कितने बंदे सेल कर रहे हैं? इसको 19 जो है वो लोग इसको सेल कर रहे हैं। अच्छा, हमने देखना है कि इसमें एफबीए सेलर कितने हैं, एफबीएम सेलर कितने हैं। एफबीए सेलर की पहचान ये है कि जब आप उसके ऊपर न्यू ऑफर्स पे क्लिक करेंगे, उसकी ऑफर पे लिखा होगा, यहाँ पे आप देखेंगे तो डिस्पैच फ्रॉम अमेजोन सोल्ड बाय आइमा ट्रेडर्स, ठीक है। मीन कि ये प्रोडक्ट एफबीए है, अमेजोन आइमा ट्रेडर्स ने प्रोडक्ट अमेजोन के वेयर हाउस भेजी हुई है और इसको एफबीए कह रहा है, तो ये एफबीए है, ठीक है। और ये यूके डिटेल्स मोर, उसकी डिटेल्स दी हुई हैं। प्राइसिंग इसकी 21.45 है। अब 12.9 क्यों है जी? अच्छा, इसको मैक्स ऑर्डर इसको हम कर सकते हैं। इस तरह करके हमने इसके एफबीएम सेलर काउंट करने हैं, कितने एफबीएम सेलर हैं, ये भी जो है वो अमेजोन के वेयर हाउस प्रोडक्ट है, सोल्ड यू बाय अमेजिंग डिस्काउंट्स फॉर यू, ठीक है। उसका जो है वो सेलर है और अमेजोन के वेयर हाउस प्रोडक्ट है, तो ये भी एफबीए का रहा है और इसकी प्राइस क्या है इसमें 25.99 जो है वो ऑफर कर रहा है। लेकिन इसके अंदर वेरिएंट भी हैं। इसमें 20 सेंटीमीटर आता है, 24 सेंटीमीटर है, 26 सेंटीमीटर है, 28 सेंटीमीटर है, बाद डायामीटर जो है वो ये वेरिएशंस है। ऐसी प्रोडक्ट को भी हम सेलेक्ट नहीं करते जिसके अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशंस हो। 2 से 3 वेरिएशंस एक्सेप्टेबल हैं, उसको हम कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन द सेल्स। हम उस वेरिएशन की भी सेल्स को चेक करते हैं, उसके भी सेल्स रैंक को चेक करते हैं कि वो सेल्स रैंक ठीक है, वो इसके कंपेटिबल है या नहीं है। तो अगर तो है तो फिर तो गुड है, फिर तो हम तो तीनों प्रोडक्ट्स लिस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर एक प्रोडक्ट का एक वेरिएंट जो है वो अच्छा सेल हो रहा है और दो जो है वो वेरिएंट बिल्कुल डल है, तो ऐसी प्रोडक्ट को आप कोशिश करें कि ना ही सेट करें, क्योंकि उसकी इतनी सेल्स आपके पास आने के चांसेस कम होते हैं। ये है मैनुअल। अच्छा, फिर इसी तरह इस ब्रांड की जब आप ये चीज़ें उसकी पूरी कर देंगे तो उसके बाद अपनी इस एक्सेल शीट में ये डालने के बाद उसका वेबसाइट एड्रेस, लाइक ये कंपनी है, इसको हम जो है वो गूगल के ऊपर उसी तरह सर्च करेंगे। ये जी हमने इसको सर्च किया, उस कंपनी को, उस ब्रांड को, तो ये उसकी कंपनी आ गई। अब इसके ऊपर हम जाएंगे, डिटेल्स निकालेंगे इसकी। इसके ऊपर हमने देखना है कि कॉन्टेक्ट अस कहाँ पे है। सम टाइम आपको कॉन्टेक्ट अस की डिटेल आती है, सम टाइम आपको यहाँ पे लिखा है बिकम अ होलसेलर, बिकम अ डिस्ट्रीब्यूटर, तो आपने वहाँ पे जाना है, वहाँ पे अपनी इन्फॉर्मेशन पुट करनी है। अदरवाइज आप इसकी कॉन्टेक्ट अस पे जाएंगे तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी।
اس برانڈ کی اپروول جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے، ہم اس برانڈ کی پروڈکٹس جو ہیں وہ لسٹ کر سکتے ہیں. کنٹیکٹ اس، یہ دیکھیں بالکل چھوٹا سا لکھا ہوا. یہ اس کی ساری ڈیٹیلز ہیں جی، فون نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ اس پہ بھی کال کر سکتے ہیں. اس کا کنٹیکٹ نمبر ہے، اس پہ کال کریں. ای میل کرنی ہے تو ای میل کریں. آپ جب کریٹ کیس کے اوپر جائیں گے، کریٹ کیس کے اوپر آپ جائیں گے تو آپ اس کا ای میل آپ کو مل جائے گا، یا آپ کو یہ ایک فارم دے دیں گے جس کے اوپر آپ نے اپنی انفارمیشن ڈالنی ہوگی، اپنا نام، کمپنی کا نام، اپنا کنٹیکٹ نمبر اور اپنی کویری جو ہے وہ آپ نے اس کو لکھ کے بھیجنی ہوگی. سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو ڈائریکٹ جو ہے وہ کنٹیکٹ ڈیٹیلز نہیں دی جاتی، آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ کی کوئی بھی کویری ہے تو آپ اس فارم کے اوپر ہمیں وزٹ کریں اور اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی انفارمیشن دیں جو آپ کو ریکوائرڈ ہے، ہم انشاءاللہ آپ کو فیڈ بیک دیں گے. تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے، ادروائز آپ کنٹیکٹ اس پہ اوپر جائیں گے تو وہاں پہ ای میل ایڈریس اور اس کا کنٹیکٹ نمبر موجود ہوگا، اس کے اوپر جو ہے وہ آپ ہے. تو کوشش کریں کہ کبھی بھی جو ہے فرسٹ انسٹانس میں آپ کبھی ایسا نہ لکھیں کہ وی وانٹ ٹو بی اے ہول سیل پارٹنر، وی وانٹ ٹو بی اے ڈسٹریبیوٹر. تو ایسا نہ لکھیں، جسٹ آپ اس کو ریکویسٹ کریں کہ وی نیڈ، وی وانٹ اے بلک کوانٹٹی اینڈ وی نیڈ یور پرائس لسٹ اور کیٹالاگ. وہ بیسیکلی آپ کی اسٹارٹ اپ کی کمیونیکیشن ہے. اگر اس کے اوپر رپلائی آتا ہے ویل اینڈ گڈ، نہیں تو پھر آپ اس کا ای میل ایڈریس کہیں سے سرچ کریں. یا پھر اس کی جو ہے وہ تیسرا آپشن ایک اور چیز ہوتی ہے جو کہ موسٹلی لوگ ہول سیل کے اندر نہیں بتاتے ہیں. سم ٹائم جو ہے برانڈ یا کمپنی جو ہے وہ خود ڈائریکٹلی بلکس میں ڈیل نہیں کر رہی ہوتی، وہ ریٹیل سٹور اس کا موجود ہوتا ہے لیکن ڈائریکٹلی بلک ڈیل میں سیل نہیں کر رہی ہوتی. پھر آپ کو اس برانڈ کے ایک ہول سیل یا ڈسٹریبیوشن لسٹ ہوتی ہے، ڈسٹریبیوٹر لسٹ ہوتی ہے. تو آپ موسٹ آف دا ٹائم جو اس کی ویب سائٹ کے اوپر ڈسپلے ہوتی ہے، اگر وہاں پہ ڈسپلے نہ ہو تو آپ ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ وہ اپنی ڈسٹریبیوٹر لسٹ آپ کو پرووائڈ کریں. تو پھر آپ ڈائریکٹلی ڈسٹریبیوٹر سے رابطہ کر کے ان سے کنفرمیشن کر کے تو ان سے پروڈکٹس کی ڈیٹیلز لے سکتے ہیں. اپروول بھی آپ کو دیں گے، انوائسز بھی دیں گے اور لیٹر بھی دیں گے، کیونکہ وہ اتھرائزڈ اس کنسرن برانڈ کے ہوتے ہیں. یہ مینول وے ہے، اس مینول وے سے آپ نے کرنا ہے یا آپ کیپا تھرو کی کرنا ہے. دونوں آپ کے پاس آپشن ہے. پروڈکٹ کیٹاگری وائز کریں، مارکیٹ وائز کریں، برانڈ نیم لیں، اس کا سیلز رینک لیں، اس کا جو ہے وہ ایسن کاپی کریں، اس کی انفارمیشن کا ریلیٹڈ ٹو جو آپ کو ریکوائرڈ ہے، ٹائٹل ہے، پرائسنگ ہے، ایف بی اے ہے، ایف بی ایم ہے، کتنے سیلر ہیں، امیزون سیلر ہے یا نہیں ہے، آؤٹ آف اسٹاک ہے یا نہیں ہے، اس کی ریٹنگ کیا ہے، اس کی منیمم ریٹنگ 4.5، گڈ از 4 بٹ آپ کوشش کریں 4.5 to 5 کے درمیان کریں. ریویوز اچھے ہونے چاہیے، ریویوز ریڈ کر دیا کریں. پروڈکٹس کے نیچے جا کے کسٹمر کے ریویوز ہوتے ہیں، وہ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں کہ پروڈکٹ کیسی ہے، پروڈکٹس کے فیڈ بیک کیسا ہے. اچھے ریمارکس ہیں تو اس کا مطلب پروڈکٹ بہت اچھی جا رہی ہے، اس کے اوپر کسٹمر کے ریجیکشن کے چانسز بہت کم ہے کہ وہ ریٹرن آپ کی پروڈکٹ ریٹرن کرے گا. آج کا سیشن جو ہے وہ بیسیکلی یہاں تک تھا. یہ بس آپ کا ہوم ورک یہی ہے کہ آپ اس کے اوپر کیپا کے تھرو آپ لسٹ اپنی ڈاؤن لوڈ کریں گے. اس کے اوپر جس طرح میں نے بتایا 3 کالم ایڈ کریں گے، ویب سائٹ، ای میل ایڈریس، کنٹیکٹ. وہ ڈیٹیلز فل کرنے کے بعد جو ہے وہ نیکسٹ پروسیس انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں آپ کو بتائیں گے کہ اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ برانڈ سے کنٹیکٹ کرنا ہے تو وہ کیسے کریں گے. اگر آپ لوگوں کی سائڈ سے کوئی کوشچن ہے تو موسٹ ویلکم. جی بھائی. جی ارون بھائی، میرا ایک کوشچن ہے. جی جی وہ ہمارے لاسٹ سیشن سے ریلیٹڈ تھا. جب ہم کیپا کے تھرو سرچ کر رہے تھے، ٹھیک ہے، ہم نے کیپا کے تھرو پروڈکٹس لسٹ کی اور ہم نے اسے سرچ کیا ٹھیک اور ہے، اس کی ریٹنگ نکالی. لیکن اگر ہماری کوئی اسپیسیفائی پروڈکٹ ہے، ٹھیک ہے، ایک پروڈکٹ ہمیں ہول سیلر سے یا ڈائریکٹ کمپنی برانڈ سے ملی ہے، ہم نے اس کو ورکنگ کرنی ہے، تو اس ٹھیک کے ہے. لیے اس پروڈکٹ کو کس طرح سے لائک اسپیسیفائی کر کے کہ یہ پروڈکٹ ہے اور اس کو ہم نے اس کے ریزلٹس نکالے ہیں جو اسٹیٹکس ہیں، وہ تھوڑا سا اگر آپ ایکسپلین کر دیں.
کو ہم نے کس شراز بھائی وہ جو ہے وہ نیکسٹ اسٹیپ ہے. جیسے ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں ود دا برانڈ نا, تو برانڈ کیا کرتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ایک پروڈکٹ کی نہیں, وہ ہم نے کبھی بھی اس کو نہیں یہ لکھنا کہ ہمیں یہ والی اسپیسیفائڈ پروڈکٹ چاہیے. ہم بیسیکلی کمیونیکیشن اسٹارٹ کرتے ہیں کہ اس سے پرائسز لیتے ہیں اس کی جو کمپلیٹ پروڈکٹ کیٹالوگ ہے اس کی. آپ کیا کرتے ہیں اس کے بعد جو ہے اس کے یو پی سی ہوتے ہیں یا برانڈ بار کوڈ دیا ہوتا ہے, اس پروڈکٹ کے اس بار کوڈ کو ہم کیپا میں اینالائزر میں پروڈکٹ ویور میں جا کے اس کو پیسٹ کر کے اپنے کنسرن ریزلٹس لیتے ہیں کہ اس کی پوری لسٹ میں سے کون سی پروڈکٹ ہمارے کام کی ہے. جی بالکل ٹھیک, وہ اس میں وہ نیکسٹ اسٹیپ ہے. اس میں سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم پروڈکٹ جو ہے جو ریکوائرڈ پروڈکٹ ہوتی ہے اس کے علاوہ بھی ہمیں برانڈ سے کوئی پروڈکٹس مل جاتی ہیں جس کا وہ اپروول ہمیں دے رہا ہوتا ہے کہ یہ بھی میرے پاس اویلیبل ہیں جی اگر آپ کو چاہیے. تو جب ہم انالیسس کرتے ہیں تو مے بی کہ ہمارے وہ کرائٹیریا پہ ہو, اس کے ریویوز اچھے ہوں, ریمارکس اچھے ہوں, کیا اس کا سیلز رینک اچھا ہو, اس کی بیسس کے اوپر ہم جو ہے وہ پروڈکٹ سیلیکٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کوئی کوشچن نہیں ہے تو پھر اس کو سیشن کو اینڈ کرتے ہیں. میں اس کی ریکارڈنگ بھی شیئر کر دوں گا اور ورکنگ شیٹ بھی جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. باقی جو ہے وہ آپ مینولی اپنا خود اس کو دیکھ لیں, نیکسٹ ویک تک جو ہے اس کو کمپلیٹ کریں تاکہ جو ہے وہ آگے فردر آپ کو جو پروسیس ہونا ہے اس میں آپ کو انڈرسٹینڈ کیا. اگر آپ پیچھے والا لیک نہیں پورا کریں گے تو آپ کو نیکسٹ والی ورکنگ اس کی سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ کیا چل رہا ہے, کیا مطلب وہ آپ پچھلے ہی دماغ کے اندر ہوں گے تو پھر آپ کو نیکسٹ ورکنگ کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی کہ ہم نے نیکسٹ اسٹیپ کیا کرنا.